इंशाअल्लाह कि इज्तिमा के उन्वान पर हर घर से एक आदमी देर और दूर के लिए अल्लाह ताला के रास्ते में निकल जाए। मसाजिद और घर आमाल दावत से आबाद होते हैं। इलाकों के खवास और बासर अहबाब से भी मुलाकातें की जाएँ। आइमा कराम, हज़रात उलमा कराम और अहलुल्लाह की खिदमत में जाकर दुआओं की दरख्वास्त की जाए। अल्हम्दुलिल्लाह एक मजमा आ रहा है। इज्तिमा के दौरान, इज्तिमा से पहले की मेहनत माशाअल्लाह वो हो रही है। अब एक हफ्ता रह गया, अब मेहनत तो और बढ़ा दें। यानी हमारी मस्जिद एक हफ्ते के लिए 24 घंटे के लिए आबाद हो गई। यानी अब मजमा किसी और चीज़ में लगी, एक हफ्ता रह गया। एक हफ्ता भी जुमरात को तो वहाँ जाना ही है। आज जुमरात हो गई, ख़त्म हो रही है, 6 दिन बीच में। अभी एक हफ्ता जो है हमारा ऐसा हो जाए कि और काम नहीं न लगे, बस जमातें मस्जिदों में पड़ जाए और घर घर मुलाकातें और अल्लाह के रास्ते में जमात निकल भी रही माशाअल्लाह। इस हफ्ते के अंदर खूब जमातें निकाल दी जाए और मस्जिद के अंदर आमाल हो, ईमान यकीन की बात, दावत, तालीम, ज़िक्र, दुआएं में लग जाए हम सब, इज्तिमा की कबूलियत के लिए, इज्तिमा की कामयाबी के लिए इंशाअल्लाह ताला। कि जितने लोग निकल जाए वो निकल जाए। बाकी मजमा इंशाअल्लाह जो वहाँ आएगा वहाँ पर भी मेहनत करनी होगी, उसके लिए भी अर्ज़ करते हैं कि इज्तिमा के दौरान इनसे इख्तिलाफ हो। यानी इज्तिमा मजमा तो आ गया, अब मजमे को मशगूल भी तो रखना है, किसी और चीज़ में न लगे, मकसद के लिए जमा और उसी में लगे। तो इख्तिलाफ की जमातें बनाए हर मस्जिद वाले और उनके साथ ऐसी मेहनत की जाए ताकि वो अल्लाह पाक के रास्ते में जाने के लिए तैयार हो जाए। उलमाए कराम और मुअज़्ज़िज़ीन का भी इकराम किया जाए, वो भी आते हैं माशाअल्लाह, और अपने अपने इलाके में ठहराने के इंतज़ाम और उनकी सहूलत का ख्याल रखते हुए उनको आमाल में जोड़ा जाए। मौजूद हज़रात आते हैं, उलमा कराम आते हैं, हमारे इलाके के, हमारे मोहल्ले के हैं। अब हमारी जिम्मेदारी उनका इकराम करना है, उनको सहूलत पहुँचाना, अपनी जगह उनको देना, ज़रूरियात के वक्त उनके साथ चले जाएँ, उनकी मदद कर दें। क्योंकि ज़ाहिर है मजमे की आदत नहीं है, तो जानते हैं हम तो कई सालों से आ रहे हैं, तो उनका इकराम किया जाए। हर एक के सामने दुनिया की बेरगबती और आखिरत की फिक्र को बयान किया जाए और इसके अलावा कोई बात ही ना हो मजमे में, और इसके अलावा कोई बात ही ना हो। बस ईमान यकीन की बात, दावत, इस्लाह, लोगों को निकालने के लिए तैयार करना, कब्र की, आखिरत की, अजर की, दुनिया की बेरगबती, आखिरत की फिक्र लग जाए। ऐसा हमारा मामला हो जाए वहाँ पर, ऐसी हमारी मेहनत हो जाए। दुआ कर अल्लाह करे ये इज्तिमा पूरे आलम की हिदायत का जरिए ही बन जाए इंशाअल्लाह। उमूमी तौर पर हर मुसलमान को 4 माह के लिए तैयार किया जाए। जो निकल गए पहले अल्लाह का शुक्र है, अब मजमा आ गया, अब उसको वहाँ से तैयार करके 4 माह के लिए भेजें। कम अज़ कम जितने के लिए तो भेज, कोई रह नहीं, सबको अल्लाह के रास्ते में भेज। नकद जमात निकालने की भरपूर तरतीब दी जाए। इज्तिमा अभी भी, हफ्ते भर में भी, और इज्तिमा नकद जमात निकालने की भरपूर तरतीब दी जाए। जो लोग फौरी तौर पर वक्त न दे सके उनसे आइंदा के लिए वक्त तय कराया जाए। आइंदा के लिए यादें करवाया जाए, अज़ान करवाया जाए और अज़ान करवाया जाए कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत को अपनी मेहनत और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले काम को अपना काम बनाएं। इतना अज़म करा के भेजें और तय कराएं कि किस महीने में निकलेंगे, फिर उनकी वसूली करें। हमारी मस्जिद के साथी है, किसी वजह से नहीं निकल पाए, अब थोड़े भी हम इज्तिमा के बाद फिर उनको निकालने की मेहनत शुरू कर दें इंशाअल्लाह। इज्तिमा से पहले भी निकाल रहे हैं, इज्तिमा पर भी निकाल रहे हैं और इज्तिमा बाद भी निकाल रहे हैं। ये मुस्तकिल मेहनत चलती है। हर इलाके वाले अपने अपने इलाकों में तशरीफ रखें। ताहम ये बात ज़हन नशी हो कि इलाके सिर्फ पहचान के लिए होते हैं।
آیتا نہیں کہ علاقہ تو صرف اس لیے کہ ذرا آسانی سے آدمی پہنچ جائے وہاں تک، اتنی پہچان ہے، اور ورنہ کوئی علاقے کا جذبہ نہیں ہے۔ علاقے صرف پہچان کے لیے ہوتے ہیں۔ اگر کوئی مہمان ڈھونڈتے ہوئے کسی اور علاقے میں پہنچ جائے، ہمارے علاقے میں کسی اور علاقے کا ساتھی آ گیا، تو اکرام کے ساتھ اس کو یا تو اس کی جگہ پر پہنچا دیا جائے، یہ نہیں کہ ایک ساتھی آیا بھائی میں فلاں علاقے کو بھائی وہ اس طرح میں چلے جاؤ، یہ اس کا اکرام نہیں ہوا۔ اس کو بٹھائیں، تھوڑا اکرام کریں، پھر اپنے ساتھی کو ساتھ دیں کہ بھائی فلاں علاقے میں جن کا علاقہ ہے چل رہے ہیں، آدمی پہلی دفعہ آیا ہے اپنے علاقہ نہیں جانتا ہے، تو اس کو چھوڑ کر آنا، اور ایسا ممکن نہ ہو تو اپنے پاس ہی ٹھہرا لیں، اپنے پاس ٹھہرا لیں۔ اس بات کی ترغیب بھی چلتی رہے کہ اجتماع کے دوران قیام مسجد وار کریں، علیحدہ خیمے نہ لگائے جائیں۔ مچھردانیوں کا بھی رواج بہت ہو گیا ہے، حالانکہ بعد مچھر ہوتے نہیں، باہر لگا سکتے ہیں، اجازت ہے۔ مچھردانیاں مگر فجر کی نماز سے پہلے ہی لپیٹ دی جائیں، اس بات کا خاص اہتمام کیا جائے کہ وہ سب بنانے میں پھر بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ اجتماع کی جگہ چولہے ہرگز نہ جلائیں، یہ تو مستقل ڈرائیونگ کی بات آ رہی ہے نا۔ اور 3 دن کا معاملہ ہے، اللہ پاک نے ہمارے لیے کینٹینوں کا بھی انتظام کر دیا ہے، وہاں کھانا بھی پکتا ہے، پکا کھانا لے آئیں، سلوٹوں میں کھا لیں، تھوڑے وقت میں ضرورت پوری کر لیں، اور باقی سارا وقت اجتماعی اعمال میں یا اختلاط میں، دعوت میں، ذکر میں، تلاوت میں، دعاؤں میں لگ جائیں، وقت قیمتی بن جائے گا انشاءاللہ۔ تو اس کا خاص خیال ہے۔ اگر یہ مثال کے طور پر اب ہماری مسجد 200 ساتھی ہیں، اب 200 ساتھی کا کھانا پکانا تو اس کا تو اجتماع گیا، جو خدمت میں لگا اس کا تو اجتماع ہی گیا، اس کو پتہ ہی نہیں کیا بات ہے۔ تو 10 کی جماعتیں بنا کے لائیں، 10 کی جماعتیں بنا کے لائیں، زیادہ نظم کا سامان بھی نہیں ہوگا، کینٹین سے پکا کھانا دیا، کھا لیا، بس ضرورت پوری ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اجتماع میں کسی قسم کے کتبے وغیرہ نہ لگائے جائیں، کتبے لگا دیتے ہیں، اپنا نام لکھ دیتے ہیں، علاقے کا اپنے ادارے کا نام لکھ دیا، ٹیلی فون نمبر لکھ دیا، اس کا پرہیز کیا جائے۔ اس سے بجلی کی تاروں پر کپڑے نہ ڈالے جائیں، بجلی کی تاریں ہوتی ہیں، کھلی ہوئی تاریں ہوتی ہیں، بہت سی جگہ جڑی ہوئی ہوتی ہیں، کپڑے ڈال دیا، ایک سرکٹ اگر شارٹ ہو گیا نا تو پوری لائٹ جلی گئی، تار ٹوٹ گئی تو نقصان بھی ہو سکتا ہے، تو بجلی کی تاروں پر کپڑے نہ ڈالے جائیں۔ مرکزی پہرے والوں سے درخواست ہے، مرکزی پہرا ماشاءاللہ، کیونکہ پورا اجتماع گاہ میں پہرا لگتا ہے، سنت عمل ہے، مسلمان کی جان مال کی حفاظت سنت عمل ذمہ داری ہے، اس کا انشاءاللہ مذاکرے ہوں گے، لیکن ان سے یہ درخواست ہے۔ اب اس شعبے کی کیا فضائل ہے، اس کی کیا ترتیب بنے گی، اس کے لیے یہ عرض کیا جا رہا ہے کہ مرکزی پہرے والے احباب سے درخواست ہے کہ 25 جنوری 2022 بروز منگل صبح 9 بجے یوسف مسجد میں، یعنی اجتماع گاہ میں یوسف مسجد جو ہے وہاں پہنچنے کا اہتمام فرمائیں، تاکہ مذاکرہ اور ترتیب پر وقت بنانے کا مت ہو سکے۔ اسی طریقے سے مرکزی پارکنگ کے ساتھیوں، مرکزی پارکنگ کا بھی ایک شعبہ ہے، یہ بھی بہت بڑی خدمت ہے، لوگوں کی گاڑیاں سہولت سے کھڑی ہو جائیں، راستہ بند نہ ہو، آنے جانے میں تکلیف نہ ہو، تو مرکزی پارکنگ کی بھی احباب سے درخواست ہے کہ ان کے وہ سارے ساتھی مرکزی پارکنگ، وہ 26 جنوری بروز بدھ، مرکزی پہرے والے تو 25 جنوری بروز منگل کو آئیں گے صبح 9 بجے، اور مرکزی پارکنگ والے احباب پوری تیاری کے ساتھ انشاءاللہ 26 جنوری بروز بدھ صبح 9 بجے پرانا جو 13 نمبر کا گیٹ ہے، ان کے علم میں بھی ہے، پرانا 13 نمبر گیٹ ہے، کئی بہت سارے دروازے اس میں 13 نمبر، اس کا پرانا نمبر تو 13 ہے، ہو سکتا ہے کہ بدل جائے 18 نمبر ہو جائے اس کا، لیکن یہ معلوم کر لیں، وہاں ایک مسجد بھی ہے، چھوٹی سی مسجد ہے، وہاں جمع ہوں گے سارے مرکزی پارکنگ والے انشاءاللہ 26 جنوری بروز بدھ صبح 9 بجے، پھر وہاں کی ساری ترتیب پارکنگ کی بنائی جائے گی، کئی جگہ ان کے چیئر لگتے ہیں انشاءاللہ، اس بات کی بھی کوشش فرمانے کے ایسا اس شعبے کے احباب وہاں پہنچنے کا اہتمام فرمائیں۔ اس کے علاوہ
میں نے باقی تمام شعبے مرکزی بھی اور علاقائی بھی، پارکنگ پیرا یہ تو پہلے آئیں گے وہ بھی، اور اس کے علاوہ جتنے بھی مرکزی شعبے ہیں ہمارے علم میں ہیں جی وہ بھی، اور ہر علاقے کی شعبوں کی جماعتیں بنتی ہیں، وہ سارے شعبے انشاءاللہ تعالی وہ 26 جنوری بروز بدھ سارے مرکزی شعبے سارے علاقائی شعبے 26 جنوری بروز بدھ عصر کی نماز یوسف مسجد میں ادا کرنے کا احتمام کرا۔ 26 جنوری بروز یعنی 24 گھنٹے پہلے عصر کی نماز یوسف مسجد میں ادا کرنے کا اہتمام فرمائے، تاکہ وہاں مذاکرے بھی ہوں گے، ترتیب بنانے کا عمل بر وقت ہو سکے گا۔ تو یہ بات ذہن میں رہے کہ مرکزی پیرے والوں کو کب آنا ہے اور پارکنگ والوں کو کب آنا ہے اور سارے شعبوں والوں کو کب آنا ہے، تینوں چیزیں عرض کر دی گئی۔ اور جو ہم پردے صاحبان لگاتے ہیں نا، پردے لگاتے ہیں اپنے اپنے علاقوں میں، اپنی اپنی مسجد والے، اس کے لیے بھی مشورے میں طے ہوا ہے کہ 26 جنوری بروز بدھ اپنے اپنے علاقوں میں پردے لگائیں۔ 26 جنوری کو بروز بدھ اپنے اپنے علاقوں میں، اس سے پہلے نہ آئے، اس سے پہلے چونکہ کام چل رہا ہوتا ہے اور میدان کو ٹھیک کیا جا رہا ہوتا ہے، تاریں بچھی بھی ہوتی ہیں، تو اس کو 26 جنوری بدھ سے پہلے کوئی بھی وہاں پردے نہ لگائے۔ بدھ کو اجازت ہے انشاءاللہ، بدھ کو صبح سے آ کے لگانا شروع کر دیں، شام کو بھی آ سکتے ہیں، لیکن آج جمعرات کے دن تو اجتماع ہمارا شروع ہو جائے گا، اس وقت پردے لگانے ہیں، جو اجتماع بات ہو رہی ہے، بیان ہو رہا ہے، تو پردے لگانا ہے، تو 24 گھنٹے پہلے پردے لگا سکتے ہیں انشاءاللہ، بدھ کے دن لگا سکتے، اس سے پہلے نہ لگائیں۔ پردے لگاتے وقت اس بات کا اہتمام کیا جائے، دیکھو آج کو جب ہم سمجھیں گے کہ ہمارا اجتماع ہے، ہم سب ہمارا ہے، تو پھر کوئی بھی وہاں کا نقصان ہم سے برداشت نہیں ہوگا، کوئی بھی نقصان برداشت نہیں، ہمارا اجتماع ہے، اور کسی سے شکایت بھی نہیں ہوگی کہ ہمارا ہے، باقی جو کام کر رہے ہیں وہ تو ہماری معاملت کر رہے ہیں، اجتماع تو میرا ہے، ٹھیک ہے نا انشاءاللہ، تو ہم یہ سمجھیں گے تو انشاءاللہ شکایت بھی نہیں ہوگی، اور جو ہدایت آ رہی ہے، جو گزارشات کی جا رہی ہے، اس کو پورا کرنا بھی آسان ہو جائے گا۔ تو پردے لگاتے ہوئے اس بات کا خیال رکھا جائے کہ گاڑیاں جو ہیں، گاڑیاں موٹر سائیکل وغیرہ وہ میدان میں ساتھیاں یعنی راستے میں کھڑی کر کے میدان میں آ کے پردے لگا دیں، وہ میدان میں گاڑی بھی لے آتے ہیں، موٹر سائیکل بھی لے آتے ہیں، اب جتنی صفوں کے نشان لگے وہ سب مٹ جاتے ہیں ان گاڑیوں کی وجہ سے، اور تاریں بھی بچھی ہوتی ہیں، اور تار لگی ہوئی تو پول ستون ہے، ان کے بھی ٹوٹنے کا خطرہ ہوتا ہے، تار کے ٹوٹنے کا خطرہ ہوتا ہے، تو مہربانی فرما کر گاڑیاں تو کوشش کریں کہ آپ کرائے کی گاڑی پر آئیں اور ان کو واپس کر دیں، لگا کے پھر کرائے کی گاڑی پہ چلے جائیں، مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ بہرحال اگر لائے بھی تو راستوں پہ کھڑی کرے، تو اندر آنے کی اجازت ہو جاتی ہے، اس وقت بالکل سارا پہرے سے بند نہیں کیا جاتا ہے، تو راستوں پہ کھڑی کریں، پھر میدان میں آ کے اپنے پردے وغیرہ لگا لیں انشاءاللہ۔ اور پردے لگانے وقت بھی اس بات کا خیال رہے تو پردے کا پھولدار پردے، مختلف قسم کے رنگین پردے، اس کا بھی خیال ہے، جب پردے ہیں تو صاف سیدھے سیدھے وہ لگائیں انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے۔ تو اور اس کا ایک بات کا ضرور خیال رکھیں کہ 13 اور 15 فٹ کے حساب سے پردے لگائیں، 13 اور 15، اور 15 کی جگہ 13 لگا دیتے ہیں، 13 کی جگہ 15 پردہ لٹک جاتا ہے، تو اس کو دیکھ لیں، 13-15 کے حساب سے پردے لگائیں۔ جب پردے اتارے جاتے ہیں دعا ہو جاتی ہے، تو اتارنے میں اتنی جلدی ہوتی ہے کہ دعا کا بھی خیال نہیں ہوتا ہے، صبح کا بیان کا بھی خیال ہے، اتارنے کی اتنی جلدی ہے، حالانکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ تو ہم نے مطلب دعا بہت بڑی چیز ہے، اور صبح کے بیان کے وقت بھی اتارنا ایسا نہ کریں، پردے دعا کے بعد اتاریں، دعا سے پہلے پردے نہ اتاریں، اس میں جلدی نہ کریں انشاءاللہ۔ اتارتے وقت اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ رسیاں جو ہے نا وہ کاٹ کے اتار دیتے ہیں، اور رسیاں تار میں چھوڑ دیتے ہیں، سال بھر اس میں تار میں لٹکی رہتی ہے، وہ شبنم پڑتی ہے، وہ رسی گیلی ہو جاتی ہے، تار میں زنگ لگ جاتا ہے، تار بعد میں ٹوٹ جاتی ہے، ہماری تھوڑی سی غفلت سے پتہ نہیں کتنا نقصان تاروں کا ہو جاتا ہے، سال بھر زنگ شبنم گرتی رہتی ہے، سال بھر زنگ لگتا رہتا ہے اس میں، وہ تار کمزور ہو جاتی ہے، ابھی جا کے دیکھو کتنی تاریں دوبارہ لگائی جا رہی ہے، پھر اسی تو رسیاں نہ چھوڑیں اس کے اندر، بالکل صاف کر دیں تار کو، ساری رسیاں وغیرہ نکال دیں۔ ایک چیز گم شدہ چیزیں ہوتی ہیں ہمارے علاقے میں، کوئی رہ گئی کسی کی چیز ہے نا جی، تو اب یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ جیسے میرا شمالی کراچی علاقہ ہے، شمالی کراچی میں مجھے کوئی کسی کا بستر مل گیا، کسی کی اور چیز مل گئی، کسی کا پرس مل گیا، شناختی کارڈ مل گیا، اب ایک یہ ہے کہ ہم اس کو مرکزی
गुमशुदा अशिया की जगह जमा करा कि ये आपकी जिम्मेदारी है। नहीं भाई, हमारे इलाके में अब हमारी जिम्मेदारी है, और वो आसान है। उसमें पता भी लिखा होता है, नंबर भी लिखे होते हैं, बहुत सारी निशानियाँ उसके अंदर होती हैं कि हम उसको ढूंढ ढांढ के उस कोशिश तो करें उसी वक्त में अगर पहुंच जाए तो अच्छा है, वरना अपने साथ ले जाए अपने इलाके में, फिर जिसकी जो चीज़ है उसको खुद पहुंचाए। ठीक है, अगर हमने छोड़ दिया या मर गई तो वो बेचारा भूल गया, वो सालों पड़ी रहती और वो बेचारा समझता है कहाँ मिलेगा हमें हमारा सामान। तो इसका ख्याल अपने अपने इलाकों में, इसलिए कहते जाते वक्त जो है ना एकदम से न जाए, अपने सामान अपने इलाके को बिल्कुल साफ कर दें। हाँ, क्योंकि बाद में सफाई करनी पड़ती है ना, उसके लिए इतना अमला कहाँ से लाएंगे अपना पूरा मैदान साफ कर, पता नहीं क्या क्या कचरा, बहुत सारी चीज़ें छोड़ के लोग चले जाते हैं। तो हमारी जिम्मेदारी है, हमको साथी रुक जाए, मस्जिद के हर साथी अपने अपने इलाके को साफ भी करें, तो किसी की कोई चीज़ मिल जाए तो उसको उस तक पहुँचाने की पूरी कोशिश की जाए इंशाअल्लाह। इसी तरीके से इत्तिसाल यानी सबबंदी, अब पूरे मैदान में सब सुतून लगाए गए हैं, पूरे मैदान में सब सुतून, हरे रंग के सुतून लगे हुए, हो सकता है उसमें हरी पत्ती भी लग जाए। अब ये इसका मतलब ये कि यहाँ से सफ़े बनाना शुरू कर दें, दाएं बाएं से आ जाए जल्दी से सब सुतून के बाद 10-12 साथी खड़े होकर चले जाएं और उसके पीछे पीछे खड़े होते उसी कतार में इंशाल्लाह सब बंदी थोड़ी देर में हो जाएगी। अब हम आगे जाएंगे तो हम बहुत पीछे बैठे हुए हैं, अब पीछे से आगे जाके बैठते 2 रकात तो ऐसे निकल जाएगी, तो अगली सब तो पूरी हो जाती है इंशाल्लाह। अब सब सुतून के बराबर सब सुतून जहाँ हरे सुतून है वह अपनी मस्जिद, हमारी सरबंदी की जमात जो है मस्जिद के साथी उसकी लाइन में वही कतारें बनाते 8-8, 10-10 साथी खड़े करते चले जाएं, दाएं बाएं से करीब आ जाए, उसके इस तरफ बैठे ये शुमाल या जनूब, उसके सब सुतून के करीब आ जाए और वहाँ से सब बनाना शुरू करते चले जाएं, तो आखिर तक इंशाल्लाह इत्तिसाल भी हो जाएगा और सब बंदी हो जाएगी। इस बात अब होता ही है कि वहाँ सब बंदी करनी होती है सब, और वहीं पे हमने लाके नज़म का सामान रख दिया सारा। अब बताओ वहाँ कैसे सब बनेगी है? तो नज़म का सामान कम से कम जो सुतून हरे रंग के सुतून की लाइन है उसके करीब न रखें, क्योंकि वहाँ साथियों को खड़ा करना है, वहाँ साथी सब बनाएंगे। अब चूल्हा रखो, फला चीज़ रखी हुई है, पतीले रखे हुए बड़े बड़े, बहुत तो इतना तो सामान लाना ही नहीं चाहिए। ये पहले ऐसा कर दिए, थोड़ा सामान ले आए, कुछ प्लेटें कुछ प्याले किसके लिए आए, हमारा हो जाएगा, ये पका पका खाना ले आए, बस मसले खत्म। तो इत्तिसाल के खास सब सुतून का खास ख्याल रखा जाए। इज्तिमा की कबूलियत और कामयाबी के लिए घरों में भी अभी से इंशाल्लाह हो भी रहा होगा, इंशाल्लाह घरों में मस्तूरात को नवाफिल दुआएं तिलावत खूब गिड़गड़ाएं अल्लाह के सामने, अल्लाह इज्तिमा जिस मकसद के लिए हो, इंशाल्लाह हमारी मस्तूरात को घर बैठे हुए पूरे इज्तिमा का सवाब मिल जाएगा। उसमें शामिल है गोया वो, जब इज्तिमा के मकसद के लिए दुआएं कर रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, तिलावत कर रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं, तो गोया वो सब इज्तिमा में शामिल है। तो इसका खास ख्याल रखा जाए इंशाअल्लाह ताला। और ये है कि इज्तिमा के बाद भी ये नहीं कि अब इज्तिमा के बाद बहुत बड़ा मजमा होता है, जहन बन जाता है जो नहीं जा रहा है किसी वजह से, अब इज्तिमा के बाद उनको निकालने की फिक्र करें, अपनी मस्जिद उनको निकालने की फिक्र करें, नहीं जाके भाई इज्तिमा हो गया आप देखें ना, दायरे एक जहन बन गया है, कबूलियत तो होती है ना, जहन बन जाता है, अंदर आदमी की तबीयत में आता है जाने का, किसी से नहीं जाता। अब उसको इलाके में पहुंच गया भाई इंशाल्लाह, अब उसको अमाल में जोड़कर फिर उसको अल्लाह के रास्ते में निकाल। एक बात और गुजारिश करनी है इसी इज्तिमा के उन्वान से कि ज़ईफ, बहुत ज़्यादा ज़ईफ या बीमार या मासूम ऐसे साथियों से गुजारिश करें कि आप अपने मुकाम पर मस्जिद में दुआओं में लग जाएं, अल्लाह से मांगे, तो इंशाअल्लाह आपको इज्तिमा का अजर भी पूरा मिलेगा, आपकी शमूलियत भी हो जाएगी। अब ज़ईफ आदमी को हम ले आएँ, आप अपना हम सबके इल्म है कि ज़रूरियात के वक्त में कितना रश होता है, कैसे वो बेचारा वो वहाँ या बीमार है, बहुत ज़्यादा बीमार साथी भी आ जाते हैं, बार दफ़ा इतने बीमार आ जाते हैं कि उनको हॉस्पिटल पहुँचाना पड़ता है। तो इन सारी चीज़ों का हम मस्जिद वाले ख्याल रखें कि ज़ईफ बहुत बीमार है और मासूम
इनको उनसे दरख्वास्त करें, इंशाल्लाह जज्बा तो होता है उनका आने का, लेकिन हम दरख्वास्त करें कि आपको इंशाल्लाह पूरा अजर मिलेगा। आप मुकाम पर ही ये लोगों को तैयार करके भेजे, अल्लाह के रास्ते में निकालें, और दुआ में 3 दिन तक आप इसी अमल में लगे रहे तो इंशाल्लाह पूरे इज्तिमा में आपकी शिरकत होगी। इसका भी कोशिश करना इंशाल्लाह, तमाम फरमाएं इंशाल्लाह, अल्लाह पाक कबूल फरमाए। अब चंद ऐलानात सुन लीजिए, उसके बाद इंशाल्लाह दुआ होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स करें और चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें। जज़ाकल्लाह।